विरगो चांद गिरहन आपके तीसरे और 9वें घर में होगा, इसलिए पूरा महीना 10 से लेकर 20 तारीख तक तीसरे घर में ज़ोरा, अतारद और सूरज के तीसरे घर पर बहुत ज़्यादा तवज्जो मरकूज़ है। आपके रोज़मर्रा के समाजी मेल जोल में मसरूफ़ सरगर्मियाँ हो सकती हैं। मालूमात के पहलू में बहुत ज़्यादा इजाफ़ा हो सकता है। किसी भी किस्म की कागज़ी दस्तावेज़ लिखना, बोलना, मवासलाती ज़राए अबलाग, ईमेल, ख़त किताबत में मसरूफ़ वक्त हो सकता है। इनमें से बहुत सारी चीज़ें आप अच्छी तरह कर रहे हैं। इसी वक्त दिमाग की ज़्यादा तरगीब हो सकती है। हो सकता है कि वो इससे मुंसलिक कोई अहम दस्तावेज़ हो, मीडिया, एडवर्टाइजिंग, मार्केटिंग से मुतल्लिक किसी भी चीज़ से मुंसलिक ज़्यादा मुख्तसर सफ़र हो सकते हैं। ये चीज़ें आपके लिए आगे बढ़ रही हैं। ये चीज़ें उस वक़्त तनाव का बायस हो सकती हैं क्योंकि वो सियारे स्क्वायर के चांद ग्रहण का हिस्सा हैं। सालगिरह मनाना अब भी एक तरह का तनाव हो सकता है और आपको मज़ीद कुछ तलाश करना होगा। अगर आपको पासवर्ड के साथ, नकलो हमल के साथ, गाड़ियों से मुंसलिक किसी भी चीज़ के सफ़र की कमी हो रही है, ख़ास तौर पर चांद ग्रहण के इर्द गिर्द, और ये मुरब्बा ज़ोहल के साथ यूरेनस के मुखालिफ हैं, लेकिन फिर भी आप बहुत कुछ कर सकते हैं। और कम्युनिकेशन आपके लिए एक बहुत बड़ा फोकस हो सकता है। वो किसी बहरान के खिलाफ हो सकता है। आप अपनी बातचीत के साथ क्या कह रहे हैं, इस तरह के मसाइल को हल करने के लिए आपको क्या ज़रूरत है। लेकिन आप बहुत ज़्यादा मालूमात और सब्सक्रिप्शन मैगज़ीन सीख कर तिजारती लिहाज से बहुत नतीजा खेज हो सकते हैं। अगर आप ऐसा कुछ कर रहे हैं तो ये बहुत मसरूफ़ वक्त है। 8 नवंबर 2022 को चांद ग्रहण बहन भाइयों, रिश्तेदारों, साथियों के साथ ज़्यादा बातचीत और मुमकिना तौर पर वहाँ कुछ तनाव भी है। लेकिन चांद ग्रहण आपके 9वें घर में हो रहा है जो 3 को मुतहर्रिक कर रहा है। चांद ग्रहण भी दबाव वाली सूरत हाल लेकर आता है। ये यूरेनस है। इस तरह अचानक तब्दीलियाँ, अचानक हैरत अंगेज सफ़र या बहुत दूर का सफ़र, अचानक हैरत अंगेज मालूमात और इल्म जो आपके पास डाउनलोड करने के लिए आता है। ये 9वां घर है जहां आप जंगल के ऊपर चढ़ रहे हैं और बड़ी तस्वीर देख रहे हैं। तकरीबन इसी तरह आपके यकीन के निज़ाम के बारे में, आपके ईमान को दोबारा तरतीब देना, जैसे कोई चीज़ आपके सर से टकराती है और आपको अचानक बड़ी तस्वीर नज़र आती है। शायद आप किसी ख़ास मसले को हल करने की कोशिश कर रहे हैं। इसके बारे में इस तरह सोचते रहें और अब फ्लैश लाइटिंग जैसी कोई चीज़ आ सकती है जिससे आपको खुदा की तरफ मुतवज्जो किया जा सकता है। आपके लिए ये आपकी अदराक की तहरीक की तरह है। हमारा आला ज़ेन शऊर आप में से कुछ के लिए मुताले के मौक़े के साथ मुंसलिक किया जा सकता है। सीखने के लिए, आला इल्म के लिए तालीम के मौक़े के इस सिमत में बहुत बड़ी तब्दीलियाँ। अगर आप इल्म के मुताले से वाबस्ता हैं, आपका ताल्लुक़ बैरूनी ममालिक से, दूर दराज के मकामात से भी हो सकता है। लेकिन ये तीसरा और 9वां घर की ज़हनी मशक है कि इस महीने में बहुत ज़्यादा मसरूफ़ हैं। ज़हनी तौर पर, नफ्सियाती तौर पर कुछ तब्दीली आ रही है और दबाव महसूस हो सकता है। कभी कभी चांद ग्रहण की रोशनी की ज़्यादा घबराहट का एहसास हो सकता है। आपका दिमाग आपके साथ टाइम से चालें खेल रहा होगा, ख़ास तौर पर चांद ग्रहण के वक़्त, और बाज़ औक़ात ये चंद दिनों के लिए मुस्तक़बिल के तनाज़ुर को भी ग्रहण लग सकता है, क्योंकि कुछ दिनों में आपका मुस्तक़बिल तब्दील हो रहा है। जो तब्दीली हो रही है, हो सकता है कि ये एक अच्छा वक्त हो। कोशिश करें और बड़ी तस्वीर देखने के लिए महीने के दूसरे हिस्से के साथ
بہت آسان ہونا شروع ہو جائے گا، اور چاند گرہن کا تناؤ، دماغی دباؤ اور دباؤ دور ہو سکتا ہے۔ آپ کی رائے اور دوسرے لوگوں کی رائے کے بارے میں کچھ تناؤ ہو سکتا ہے۔ آپ کی کمیونٹیز آپ کے قریب یا دور کے ماحول میں لوگوں کو استعمال کرتی ہیں، جبکہ مشتری کے ساتھ توجہ بہت زیادہ ہونے لگتی ہے، کیونکہ آپ جو مہینے کے دوسرے حصے کو لے لیتا ہے یہ براہ راست حرکت کرنا شروع کر رہا ہے۔ لہذا مہینے کے آخری 2 ہفتوں پر حکمرانی کرنا آپ کے 7ویں گھر میں جو ورگوز میں سے ہیں کچھ کے لیے رشتے کی بڑی خوشخبری ہے۔ مہینے کے دوسرے حصے میں اگر کوئی پیچیدگی یا دشواری ہو تو کاروباری شراکت داری کے ساتھ، معاہدوں کے ساتھ، تعاون کے ساتھ، تمام ذاتی تعلقات کے ساتھی، شوہر کے ساتھ، بیوی یا ان کی زندگی میں کوئی مسئلہ تھا تو اسے حل کیا جا سکتا ہے۔ ان کے لیے آگے بڑھنے کی سمت میں بہتری ہے۔ آپ کے تعلقات کے لیے وہ کسی پیچیدہ صورتحال میں کھڑے ہو سکتے ہیں۔ وہ سب بہتر ہیں، ابھی تک دیکھ رہے ہیں۔ کچھ اچھے تعاون کا نتیجہ ایک انعام ہے، آپ کے پارٹنر کی کوشش ہے یا شراکت داری میں بہتری لانے کی کوشش ہے۔ ذاتی تعلقات کے ساتھ، ذاتی کاروباری تعلقات کے ساتھ، دوسرے کے ساتھ اس تعاون میں مدد ملے گی۔ مشورے کے لیے آپ کو مشورہ دیا جا رہا ہے کہ دوسرے کو مشورہ دیں، یا اگر آپ کسی بھی کاروبار میں ہیں جہاں آپ کے کلائنٹس ہوں، یہ 7واں گھر ہے، یا اس کے بہت مثبت نتائج آنا شروع ہو سکتے ہیں۔ زیادہ کلائنٹس کو زیادہ فالوورز حاصل کرنا، زیادہ آرڈرز، بہتر مارکیٹنگ کی مقبولیت ہے، اور کسی قسم کی تبدیلی رشتہ دار یا کاروبار کی سمت میں، خاص طور پر آپ میں سے آخر میں پیدا ہونے والے ورگوں کو سب سے زیادہ فائدہ دے سکتی ہے۔ ان میں سے کچھ کے لیے یہ ملاقات ہو سکتی ہے: شادی کرنا، بڑی محبت کی ملاقات، بہت اہم کاروبار یا ذاتی شراکت داری، اور خاص طور پر ورگوں کی آخری 5 ڈگری 25 سے 13۔ لیکن اگر مہینے کا دوسرا حصہ دوسروں سے مدد حاصل کرنے کے لیے یا دوسرے لوگوں کی مدد کے لیے کھلے رہیں، ان سے آپ کو کوئی اچھی چیز مل سکتی ہے۔ یقیناً بڑے پیمانے پر آپ میں سے بہت سے لوگوں کو پیچھے ہٹنے کی تحریک میں پوری تعداد کو متحرک کرنے کا سلسلہ جاری ہے۔ یہ اب بھی 10 ڈگری سے 20 ڈگری کے ارد گرد ہے، یا 18 سے 25 ڈگری تک والا ورگو ہے، لیکن دوسرے طریقے سے 25 سے 18 تک شروع ہونے سے یہ آپ کے لیے بہت تناؤ محسوس کر سکتا ہے، کیونکہ مریخ کا پیچھے ہٹنا آپ کو سورج، چاند کی طرف جانے سے خوفزدہ کر دے گا۔ دباؤ، تناؤ، کچھ چیلنجز، کچھ جنگ جو انہیں ذاتی کامیابیوں کے لیے کیریئر سے منسلک ہونے کے لیے حل کرنا پڑتی ہیں، ایک خاص نقطے سے انہیں نمٹنا پڑ سکتا ہے۔ شاید کسی اتھارٹی شخصیت کے ساتھ تصادم ہو، یا کسی اسٹریٹجک پلان پر نظر ثانی کر رہے ہوں اور تبدیلیاں کر رہے ہوں۔ کسی کیریئر پروجیکٹ یا آپ کے عزم سے جڑی کسی چیز کے ساتھ عمل کا منصوبہ زیادہ چیلنجنگ ہو سکتا ہے، لیکن اس کے لیے آپ کو ضرورت ہے کہ اسے زیادہ اسٹریٹجک بنایا جائے، اور مزید خیالات اور زیادہ توانائی اور کوششیں لگائیں کہ مہینے کا دوسرا حصہ سیاروں کا چوتھے گھر میں منتقل ہونے کا آغاز ہوتا ہے۔ وسط سے آپ کے چوتھے گھر میں منتقل ہونا، اس مصروف ذہنی سرگرمی سے توانائی آپ کے چوتھے گھر کی طرف بڑھنا شروع ہو جائے گی، اور کسی خاندان کے متعلق سے توانائی ہلکی محسوس کرے گی۔ ذاتی طور پر زیادہ توجہ جائیداد اور گھر پر چیزیں آسان ہوتی جائیں گی، جو آپ کو مہینے کے دوسرے حصے سے معلوم ہوگی، جس کے ساتھ
خاندان کے لیے ذاتی، نفسیاتی اور جذباتی طور پر توجہ دی جائے گی۔ شکریہ۔ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ آپ کا بہت شکریہ۔